हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, अगर आप बहुत ज़्यादा पुराने यूट्यूबर हैं, अगर आप न्यू हैं, अगर आपने चैनल न्यू स्टार्ट किया है दोस्तों, अगर आप वीडियो बना बना के थक चुके हैं, अगर आप यूट्यूब को छोड़ने वाले हैं दोस्तों, अगर आपका कंटेंट बहुत ज़्यादा अच्छा है लेकिन रीच आगे नहीं बढ़ी, यूट्यूब आपकी वीडियो किसी को शो नहीं कर रहा, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। दोस्तों, कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं इंसान जो करता है जिसकी वजह से उसका चैनल ग्रो नहीं हो रहा होता। कुछ सेटिंग्स ऐसी हैं जो आपने ऑन करनी है, कुछ ऑफ़ करनी होती हैं, लेकिन बाय मिस्टेक आप वो नहीं कर पाते। आप वीडियो बना बना के थक चुके होते हैं, आप वीडियो को छोड़ने वाले होते हैं, लेकिन वो सेटिंग नहीं ऑन करते, जिसकी वजह से आपका चैनल ग्रो नहीं कर पा रहा होता और रीच आपकी डाउन होती रहती है और बढ़ती नहीं है। आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि वो क्या सेटिंग्स हैं जो आपको ऑन करनी है और क्या ऑफ़ करनी है। अगर वो आप ऑन कर लेंगे तो आपको सब्सक्राइबर भी बहुत मिलेंगे और आपका चैनल धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू हो जाएगा और आज की रीच भी बहुत ज़्यादा अच्छी होगी और वीडियो आपकी शो भी होगी, लोगों तक पहुंचेगी इजीली। बस आपको ये सेटिंग ऑन करनी है ताकि आपके लिए आसानी हो। बढ़ते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ, आइए। जिसको ऑन करके आप दोस्तों सबसे पहले आ जाएं स्क्रीन की तरफ और देखें, अभी हमने न्यू चैनल बनाया है ये। अब देखें दोस्तों सेटिंग्स में करनी क्या है। सबसे पहले देखें टॉप पर, जैसे ही दोस्तों चैनल अपना ऑन करेंगे तो साइड में ये लोगो नज़र आ रहा होगा राइट पर छोटा सा, उस पर क्लिक कर दें और ये पेंसिल पर क्लिक कर दें। यहाँ पर ऐसे बहुत आसान काम है, आप इजीली कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप कवर चेंज करना चाहते हैं चैनल का या नाम चेंज करना चाहते हैं, सब यहाँ पर आप कर सकते हैं। अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लगा लें अपना और लिंक भी लगा सकते हैं वेबसाइट का कोई भी। अच्छा दोस्तों, आ जाएं होम टैब की तरफ, क्लिक करें, इसको ऑफ़ कर दें। जैसे एक को ऑफ़ करेंगे दूसरा ऑटोमेटिक ऑफ़ हो जाएगा। सही दोस्तों, ये ऑफ़ कर दिया आपने। ऑफ़ करने के बाद वापस बैक आएँ, फिर इसको ऑन कर लें। सही दोस्तों, इस सेटिंग से होता ये है कि आपका चैनल जो सर्चिंग में आ जाता है। जैसे आपका चैनल सर्चिंग में शो नहीं हो रहा तो ये ऑन करेंगे तो सर्चिंग में शो होगा। काफ़ी लोगों का ऐसा होता है कि ऑफ़ रहता है, इसलिए उनका चैनल शो ही नहीं होता, ना उनकी वीडियो शो होती हैं, इसलिए वो परेशान रहते हैं कि ना उनके पास लाइक आते हैं ना सब्सक्राइबर पड़ते हैं, वीडियो बना बना के थक जाते हैं वो लोग। सही है दोस्तों, ये आपने कर लिया सेटिंग। बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पर आ जाए मोड सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करें। सही है दोस्तों, ये देख रहे हैं सब ये ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पर। इस सारी सेटिंग को आप ऑफ़ कर दें। आप भी अच्छी तरह देख लें कि आपकी ऑफ़ है या ऑन है। सही दोस्तों, ये मेरा चैनल की मैंने देखें ऑफ़ कर दी है। अब दोबारा इसको ऑन कर दें। सही दोस्तों, ये आपने ऑन कर दी सारी। अच्छा, ये दिखा रहे कि सारी यूट्यूब की वीडियो आपको शो होंगी या रिसेंट जो आपने डाली हैं वो वीडियो दिखाएंगे। सही दोस्तों, आपने इसको ऑन कर दिया, सबको कर लिया सेट। ये पहला वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आप दूसरा वाला करेंगे सिर्फ जो न्यू वीडियो बनाएंगे वही शो होगी लोगों को, बाकी तमाम वीडियो हाइड हो जाएंगी। सही दोस्तों, ये कर दिया आपने। अब सेव कर लेंगे। सही दोस्तों, सेटिंग सेव हो गई, अच्छी तरह कंफर्म कर लें। सही है दोस्तों, देखें आप सेव हो गई सेटिंग। अब वापस बैक आ जाए। अब आ जाएं आप इस सेटिंग में, इस पर क्लिक करें। जैसे ही आएंगे सबसे पहले ऑप्शन आ जाएंगे आप पुश नोटिफिकेशन, ये सारे देखें खुले हुए हैं आपके, ये इसको ऑन ही रखना है। ऑडियंस में आ जाएं आप, जब जो आप कंटेंट बना रहे हैं वो बच्चों के लिए या कोई भी उसको देख सकता है। सही है दोस्तों, यहाँ पर ये नो कर दें। अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं सिर्फ तो इसको ऑन कर दें, यस कर दीजिएगा, लेकिन इसको नो ही कर दें क्योंकि मोस्टली लोग जो बनाते हैं वो बड़ा ही कंटेंट बनाते हैं। सही दोस्तों, नो कर दिया आपने, बैक आ जाए आप। अच्छा, कंट्री लगा लें, आप जिस भी कंट्री में रहते हैं वो कंट्री सेलेक्ट कर लें। आप पाकिस्तान में रहते हैं या इंडिया में रहते हैं या बांग्लादेश में, जिस भी कंट्री में रहते हैं दोस्तों आप कंट्री सेलेक्ट कर लें ताकि गूगल एंगेज करा सके
آپ کی ویڈیوز کو لوگوں کے ساتھ صحیح کنٹری سلیکٹ کرنی ہے. صحیح دوستوں, بیک آ جائے. اچھا, یہاں پر آ جائیں کانٹینٹ کنٹرولز. صحیح دوستوں, دیکھ رہے ہیں آپ, کمنٹ آپ کو آن ہی رکھنے ہیں, آف نہ ہو. دیکھ لیجیے گا اچھی طرح. صحیح دوستوں, دیکھیں ویور پوسٹ موسٹلی لوگوں کا آف ہوتا ہے تو اس کو آن کر دیں. بیک آ جائیں آپ. صحیح دوستوں, بیک آ گئے آپ. کرنسی $US ہی رکھنی ہے آپ کو. سیٹنگ میں آ گئے. اب پش نوٹیفیکیشن میں آ گئے. کمنٹ آل کر دیا آپ نے. صحیح دوستوں, اب ساری سیٹنگ آپ نے یہ اس طرح سے آف کر دی. بیک آ جائیں, پھر واپس آ جائیں, پھر جا کے سیٹنگ کو آن کر لیں. صحیح دوستوں, بس یہی اس طرح کی سیٹنگ کرنی ہے. اب یہ سیو ہو گیا, چیک کر لیں اچھی طرح سب آن ہے. صحیح دوستوں, اب یہاں پر آ جائیں کمیونٹی میں. دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ سیٹنگ ساری ایسے ہی رکھنی ہے آپ کو. جو آپ کی کمیونٹی بنے گی وہ یہاں سے آپ کو شو ہو جائے گی. صحیح دوستوں, کمیونٹی میں آ جائیں, ویو آل پہ کلک کریں گے. جیسے آپ ویو آل پہ آ جائیں آپ. اب یہاں پر کچھ سیٹنگ ایسی کرنی ہے آپ کو. آ جائیں اس آپشن میں, پبلش کر دیا آپ نے. رسپونڈ انسپونڈ کر دیا آپ نے. رسپانس اسٹیٹس. اچھا دوستوں, جو آپ ویڈیو ڈالتے ہیں, اگر شارٹس ڈالتے ہیں تو اس پہ کر دیں. ویڈیو ڈالتے ہیں تو ویڈیو پہ چیک کر دیں. اگر ورنہ یہاں سے ہٹا دیں. اگر آپ شارٹس نہیں ڈالتے تو اس پہ سے ہٹائیں. اچھا دوستوں, اس سے اصل میں یہ ہوتا ہے سیٹنگ سے کہ یوٹیوب کو بہت زیادہ آسانی ہوتی ہے. الگوریتم اس طرح سے بنا ہوا ہوتا ہے, وہ تیزی سے آپ کی ویڈیوز ریلز میں ہی ڈالتا ہے. پھر وہ جو آپ سلیکٹ کرتے ہیں, سسٹم کو آسانی ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ انگیج کرانے میں. اس لیے آپشن وہی رکھیں جو آپ بناتے ہیں. لانگ بناتے ہیں تو ویڈیوز پہ, شارٹ بناتے ہیں تو شارٹ پہ, پوسٹ ڈالتے ہیں صرف تو مائی پوسٹ کر دیں. اگر آپ سب ڈالتے ہیں تو سب کریں. صحیح دوستوں, کی ورڈ آپ نے دیکھ لیے. اگر جو آپ کا چینل ہے یا اسے ریلیٹ جو کرتا ہے وہ آپ یہاں پر ڈال سکتے ہیں تاکہ آسانی ہو سرچنگ میں. اب دوستوں, یہاں پر آیا آپشن سبسکرائبر کا, کہ آپ کو کتنے سبسکرائبر چاہیے, آپ اتنا رکھنا چاہتے ہیں. اگر آپ کو 1000 چاہیے تو 1000 کر دیں. واچ ٹائم کے لیے اگر آپ کے 100 نہیں ہے تو 100 کر دیں. جیسے ہی 100 کریں گے آپ 100 پہ آ کے رک جائیں گے, اس لیے 1000 کر دیں. آپ کو جو کرائٹیریا ہے آپ کا وہ پورا ہو جائے گا مونیٹائزیشن کا. 1000 کر دیں. صحیح دوستوں, یہ ہے سیٹنگ جو آپ کو کرنی ہے. صحیح دوستوں, یہ سیٹنگ کر دی. اس پہ جب کلک کریں گے, سیٹ کرنٹ فلٹر ایز یور ڈیفالٹ ویو, اس کے بعد اس کو کر دیں اپلائی. جو آپ نے سیٹنگ کی ہوگی وہ ساری سیٹنگ ہو جائے گی. صحیح دوستوں, اب یہ سیو ہو گیا آپ کے پاس. صحیح دوستوں, کانٹینٹ میں آ جائیں آپ. اب کانٹینٹ میں آ کے یہاں پر سائٹ میں آ جائیں دوبارہ. آپشن اب دیکھیں ویڈیوز آ رہی ہیں یہاں پر, شارٹس. صحیح دوستوں, اب اس کو آپ نے کرنا ہے ویزیبلٹی اس کو پبلک رکھنی ہے. بہت سارے لوگوں کی ہائڈ ہوتی ہے تو اس کو پبلک کر دیں تاکہ سب لوگوں کو شو ہو جائے آپ کی ویڈیو. اچھا, جتنے ویوز چاہیے آپ کو کم سے کم تو اس پہ آپ بتا دیں مجھے 1000 ویوز چاہیے. اگر آپ کے 1000 ہے تو 10000 کر دیں. یہ سیٹنگ آن کر لیں. اگر آپ نیو ہیں تو 1000 رکھیں. ناٹ میڈ فار کڈس. صحیح دوستوں, یہ سیٹنگ کرنی ہے آپ کو, پبلک رکھنا ہے. صحیح دوستوں, یہ سیٹنگ کر لیا آپ نے. اگر آپ لائیو کرتے ہیں تو لائیو کر لیں. پلے لسٹ اگر دکھانا چاہتے ہیں یہ کر لیں آپ, اس پہ چیک کر لیں. صحیح دوستوں, اگر جو آپ ویڈیو دکھانا چاہتے ہیں اوپر رکھنا چاہتے ہیں, اگر آپ کے پاس 10,000
ویوز والی ویڈیو ہے یا 1000 والی، وہ اوپر رکھ سکتے ہیں آپ، اس کو رکھ کے آپ سیو کر سکتے ہیں، جو لوگوں کو شو ہوگی۔ 10,000 کر لیں یا 100 کر لیں، جو جتنے ویورز کے حساب سے آپ سیٹ کر لیں اور اس کو اپلائی کر دیں۔ صحیح دوستوں، یہ اتنی سی سیٹنگ کرنی ہے آپ کو۔ جیسے ہی آپ یہ سیٹنگ کر لیں گے آپ کا چینل گرو کرنا شروع ہو جائے گا، دیکھیے گا آپ۔ لیکن اس کے لیے آپ کو محنت کرنا پڑے گی، کنٹینٹ اچھا بنانا پڑے گا، لوگوں کے ساتھ انگیج رکھنا پڑے گا تاکہ لوگ دیکھیں اور کچھ سیکھیں۔ دوستوں، ہم آپ کے لیے بہت ساری اس طرح کی ویڈیوز لے کے آتے ہیں، ارننگ ویب سائٹ لے کے آتے ہیں، اور چھوٹی ویب سائٹ بھی ایسی لے کے آتے ہیں جس میں کوئی کام کرنا نہ پڑے، اور ایسی بھی لے کے آتے ہیں جس میں بہت زیادہ اسکل کی ضرورت ہو۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، ہمیں سپورٹ کریں۔ بہت بہت شکریہ۔